अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। हम सब की ज़िंदगी में अगर कुछ छोटा सा भी गलत हो जाए, जैसे कोई बिज़नेस में लॉस हो जाए, रिलेशनशिप ख़राब हो जाए, हस्बैंड नाराज़ हो जाए, बीवी तंग करे, बच्चे बात ना माने, तो हर चीज़ की ज़िम्मेदारी हम दूसरों पे डाल देते हैं। अब बड़े प्यार से और बड़ी आसानी से, क्योंकि इंसानी जहन का एक मैकेनिज़्म है कि वो अपने साथ या अपने इर्द गिर्द होने वाली हर चीज़ के लिए किसी न किसी की को ज़िम्मेदार ज़रूर ठहराता है, उसके लिए कोई ना कोई रीज़न ढूंढ लेता है। और इस तरह रीज़न ढूंढने के बाद वो ख़ुद को एक इत्मीनान की कैफियत में ले आता है। और इस तरह जब हम रीज़न ढूंढ लेते हैं तो हम अपने आप पर कभी काम भी नहीं करते। इसकी मैं आपको एक और रेलेवेंट मिसाल दूं। बहुत से लोग तावीज़ गंडे करते हैं, तावीज़ पहन लेते हैं। बीवियां अपने शौहरों को काबू में करने के लिए कुछ ना कुछ उनके पानी पे उनको दम करके पिलाती हैं, जिसमें उनका मानना ये होता है कि ये पी लेंगे तो ये मुझसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। जबकि कोई भी इंसान आपसे मोहब्बत सिर्फ़ आपके दम दुरूद से नहीं कर सकता, बल्कि अगर आपका उसके साथ रिलेशनशिप ही नहीं है, आपने अपना ताल्लुक़ ही नहीं बनाया, आपने उससे दोस्ती नहीं की, आपने उसकी कोताहियों से दरगुज़र नहीं किया, उसको उसकी छोटी छोटी कोताहियों पे माफ़ नहीं किया, तो कैसे आपका उसके साथ ताल्लुक़ डेवलप हो सकता है। बेसिकली आपने उसको समझा नहीं, ना आपने उसको समझा ना उसने आपको समझा। और इन तावीज़ गंडों और दम दुरूद का एक और नुकसान ये होता है कि इंसान फिर अपने ऊपर काम नहीं करता, फिर वो इन तावीज़ और दम दुरूद पे ईमान ला के बैठ जाता है और उसके बाद वो हर तरह की कोशिश से, काम से बिल्कुल फ़ारिग हो जाता है। तो कोशिश ये कीजिए कि आप अपने इर्द गिर्द और अपने साथ होने वाले तमाम हालात और वाक़यात की ज़िम्मेदारी कबूल कीजिए, क्योंकि जब तक आप उन हालात की ज़िम्मेदारी कबूल नहीं करते, आप अपनी ज़िंदगी में कोई भी बेहतर तब्दीली ला ही नहीं सकते। इसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी इसका मुखफ़फ़ है APR, यानी एब्सोल्यूट पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब आपकी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने हालात के लिए क्या बनती है? अगर आप अपने बिज़नेस में परेशान हैं, आप अपने रिलेशनशिप में परेशान हैं, आप बच्चों की तरबियत के लिए परेशान हैं, अब उन बच्चों की तरबियत के लिए आपको क्या क्या मेजर्स लेने हैं? आपको किताबें पढ़नी हैं, आपको अपने बिहेवियर में चेंजेस लाने हैं, आपने बच्चों को अच्छा माहौल देना है। फिर अगर आपका रिलेशनशिप अपने स्पाउस से ख़राब है तो उसमें आपकी क्या ज़िम्मेदारी बनती है? आपने उनके साथ ताल्लुक़ बनाने के लिए क्या क्या मेजर्स लेने हैं। बहुत सी बीवियां मुझसे कहती हैं कि मेरे हस्बैंड को ये किसी तरीक़े से सिखा दीजिए, उनको बता दीजिए कि उनके अंदर ये ख़ामी है, वो अपनी इस ख़ामी को दूर कर लें। जब तक वो अपनी इस बात को ठीक नहीं करेंगे, मैं खुश नहीं रह सकती और मेरा उनके साथ रिलेशनशिप बन ही नहीं सकता। मैं उनको ये समझाने की कोशिश करती हूँ और मैं आज आप सबको भी ये बात बताना चाहती हूँ कि पहले आपने अपने हस्बैंड के साथ या अपनी वाइफ के साथ ताल्लुक़ बनाना है। जब तक आप ताल्लुक़ नहीं बनाएंगे, आप अपने हस्बैंड या वाइफ के करीब नहीं आएंगे। देखिए, इंसान ने पहले अपने अंदर की दुनिया तब्दील करनी है। जब आपके अंदर की दिल की दुनिया तब्दील होती है तो आपके इर्द गिर्द का सारा माहौल तब्दील हो जाता है। आप बेहतर तरीके से अपनी ज़िंदगी में रिस्पॉन्ड करने लगते हैं। लेकिन अगर आपके अपने दिल की दुनिया ही नेगेटिव है, उसमें अपने स्पाउस के लिए बेपनाह ग्रजेस हैं, बेपनाह शिकायत है, तो आप अपने रिलेशनशिप को कैसे ग्रो कर सकते हैं? आप अपनी ज़िंदगी मूव ऑन नहीं कर सकते। एक बेटे को अपने बाप से बेपनाह शिकायत है, जिसकी वजह से वो अपने बाप से नाला रहता है, नाराज़ रहता है, रिस्पेक्ट नहीं करता, सलाम नहीं करता, सीधे मुंह बात नहीं करता और सिर्फ इल्ज़ाम देता रहता है कि इनकी वजह से मेरी ज़िंदगी ख़राब हो चुकी है, इनकी वजह से मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा काम नहीं कर पाया। तो मैं हमेशा उस वक्त ये समझाने की कोशिश करती हूँ कि वो जैसा भी है तुम्हारा बाप है, तुम जब तक अपने बाप को उसकी कोताहियों के लिए माफ़ नहीं करोगे, तब तक तुम भी अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। एक बड़ी ख़ूबसूरत बात सलमान आसिफ सिद्दीकी अपनी एक वीडियो में कहते हैं कि एक ज़माना ऐसा था जब लोग
3 لوگوں کی بات کو برا نہیں مانا کرتے تھے. ایک والدین، دوسرے استاد اور تیسرا شریک حیات. یعنی یہ 3 لوگ آپ کی زندگی میں ایسے ہوا کرتے تھے کہ یہ کچھ کہہ دیں، اونچی آواز میں بات کر لیں، ڈانٹ دیں، استاد کبھی نکما کہہ دے، پیرنٹس کبھی کچھ برا بھلا کہہ دیں، شریک حیات کبھی سیدھے منہ بات نہ کرے یا تیز آواز میں بات کر لے تو اس بات کو درگزر کر کے آگے بڑھ جایا کرتے تھے، اور اس کے لیے اپنے آپ سے یہ کہا کرتے تھے کہ کوئی بات نہیں، خیر ہے، والد ہیں کہہ دیا کوئی بات نہیں، خیر ہے، استاد ہیں انہوں نے ہمیں اتنا کچھ پڑھایا ہے لکھایا ہے، خیر ہے اگر انہوں نے کوئی ایک بات کہہ دی. شریک حیات ہے، اتنی قربانی دیتے ہیں، صبح سے شام تک گھر کے لیے محنت کرتے ہیں. بیوی اپنے شوہر کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو درگزر کر دیا کرتی تھی، اسی طرح شوہر بھی بیوی کے چھوٹا موٹا اس کا موڈ خراب ہے، وہ چڑچڑی ہے، وہ سیدھے منہ بات نہیں کر رہے، یا کسی دن کھانا اچھا نہیں پکا، یا کسی دن کوئی اور گڑبڑ ہو گئی ہوم مینجمنٹ میں، تو شوہر یہ سوچ کے درگزر کر دیا کرتے تھے کہ کوئی بات نہیں، بیوی ہے، کبھی کبھی انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، آخر کو وہ میرے لیے اتنی قربانی دیتی ہے، میرا گھر سنبھالتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی قربانیاں لوگوں کی زندگیوں میں نہیں تھیں. لوگوں کی زندگیاں آج کیوں اتنی تنگ ہو گئی ہیں؟ لوگ ایک دوسرے سے کیوں کھچے اور دور رہنے لگ گئے ہیں؟ تعلقات کیوں خراب ہو گئے ہیں؟ کیونکہ ہم ایک دوسرے کو غلطی کا مارجن نہیں دیتے. ہم اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرتے. آپ نے بحیثیت باپ، ماں، استاد، شریک حیات، بچے، جو بھی آپ کا تعلق ہے، جس کسی انسان کے ساتھ بھی آپ کا تعلق اچھا نہیں چل رہا، اس تعلق کو ٹھیک کرنے کے لیے پہلے اپنی ذمہ داری لیجئے. جب تک آپ وہ ذمہ داری نہیں اٹھائیں گے آپ اپنی زندگی میں آگے گرو نہیں کر سکتے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کمپلین کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں، تم ایسے، اور کمپلین کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ صرف اور صرف دوری پیدا ہوتی ہے. دوسرا کام ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ایک دوسرے کو بلیم کرنا شروع کرتے ہیں. یعنی کمپلین کے بعد بلیم، اور پھر بلیم کرنے کے بعد ہم یہ ایکسکیوز دے دیتے ہیں کہ یہ شخص ہے ہی ایسا، تو اس کے ساتھ میرا ریلیشن شپ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ چونکہ میرا میاں اتنا مزاج کا ٹیڑھا ہے میں اس لیے خوش نہیں رہتی، چونکہ میری بیوی بیوقوف ہے اس لیے میں اس کے ساتھ کوئی بات کرنا پسند نہیں کرتا، اس لیے میرا موڈ آف رہتا ہے، اس لیے میں اپنے گھر سے بیزار رہتا ہوں. تو جب تک آپ اپنے حصے کا رول نہیں پلے کریں گے، آپ کے ریلیشن شپ اپنے ساتھ والوں کے ساتھ کیسے بہتر ہو سکیں گے؟ تو آج سے آپ نے یہ تہیہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنا ریلیشن شپ اپنے ساتھ والوں کے ساتھ بہتر کرنے کے لیے رسپانسبلٹی لینی ہے. اپنی رسپانسبلٹی کس بات کی؟ اپنے سوچ کی، اپنے عمل کی، اپنے جذبات کی، اپنے احساسات کی. اور سب سے پہلی رسپانسبلٹی آپ نے اپنی سوچ کی لینی ہے. کیا؟ آپ کی سوچ پازیٹیو. جب بھی کوئی نیگیٹو خیال آپ کے ذہن میں آئے فوراً اپنے آپ کو بتائیں کہ یہ شیطانی خیال ہے، اور یہ شیطانی خیال مجھے گراسپ کر رہا ہے، اور اس گراسپ کرنے کی وجہ سے یہ مجھے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ سے دور رکھ رہا ہے. تو اسی وقت اس خیال کو اگنور کریں اور پازیٹیو خیال کو اپنے اندر لے کر آئیں. جتنا آپ اس نیگیٹو خیال کو دبائیں گے وہ اتنا ہی زور کے ساتھ آپ کی طرف آئے گا. تو اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنے کے لیے پازیٹیو خیال کو جنریٹ کرنا پڑتا ہے. وہ کہیں سے آتا نہیں ہے، یہ آپ کو پیدا کرنا پڑتا ہے، اور جب آپ اس کو بار بار پیدا کرتے ہیں تو آپ کو پازیٹیو رہنے کی عادت ہو جاتی ہے. تو آج کی ہماری اس ویڈیو کا ویڈیو کا چنک یہ ہے، لیسن یہ ہے کہ ٹیک یور رسپانسبلٹی. اپنے آپ کو کاسٹ سائڈ پہ رکھیں، چیزوں کو بہتر کرنے کا ٹھان لیں کہ اگر آپ نے ٹھان لیا تو چیزیں انشاءاللہ بہتر ہو جائیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے. السلام علیکم.